لاہور पुलिस ने एक ऐसा गैंग पकड़ा है जिसने सारे पाकिस्तानियों की नाक में दम कर रखा था। जी तो पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ जी। 8 लाख रुपए इनाम और 2 तोले सोना आपको दिया जा रहा है सर, आपको मुबारक हो। 15,000 या 20,000 अभी आपको अकाउंट नंबर हम देंगे जायज़ कैश का, उसमें आपने जमा कराना। ये लोग डिजिटल क्राइम करते हैं, आपको फ़ोन कॉल्स की जाती हैं और मैसेजेस किए जाते हैं कि आपका जीतो पाकिस्तान से 50 लाख रुपए का इनाम निकला है, या फिर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जरिए कुछ लाख रुपए या कुछ हज़ार रुपए की रकम मुख्तस कर दी गई है। मासूम लोग हैं वो इनके झांसे के अंदर फंस जाते हैं और जिस नंबर से फ़ोन या मैसेज किया जाता है वो नंबर भी बंद कर दिया जाता है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। उर्दू पॉइंट से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, लाहौर पुलिस ने एक ऐसा गैंग पकड़ा है जिसने सारे पाकिस्तानियों की नाक में दम कर रखा था। ये लोग डिजिटल क्राइम करते हैं, आपको फ़ोन कॉल्स की जाती हैं और मैसेजेस किए जाते हैं कि आपका जीतो पाकिस्तान से 50 लाख रुपए का इनाम निकला है, या फिर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए आपके लिए कुछ लाख रुपए या कुछ हज़ार रुपए की रकम मुख्तस कर दी गई है। तरीक़ा वारदात बहुत दिलचस्प और बहुत आम है। हर पाकिस्तानी इस वारदात से या तो शिकार बना है या बाल बाल बचा है। आपको कहा जाता है कि इनाम निकला है, लिहाजा आप लोग एक मखसूस रकम का जो टैक्स है वो अदा करें और उसके बाद ये इनाम आप तक पहुंचा दिया जाएगा। जो लोग लालच करते हैं या मासूम लोग हैं वो इनके झांसे के अंदर फंस जाते हैं और मुख्तलिफ इलाकों के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने एक कसीर रकम इन लोगों को जमा भी करवाई और जिसके बाद जिस नंबर से फ़ोन या मैसेज किया जाता है वो नंबर भी बंद कर दिया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि ये लोग किस तरीके के साथ वारदात करते हैं, कितने पैसे हड़प कर चुके हैं और ख़ास कर जो सबसे अहम बात है कि ऐसे फ्रॉड से, ऐसे नौसरबाजों से बचने का तरीक़ाकार क्या होगा। क्या नाम है तुम्हारा? जी मैं जिशान के नाम से करता था सर। क्या करते थे बताओ ज़रा। मैं करता सर जी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी तो पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ जी। जिशान अली बात कर रहा हूँ सर। आप कैसे हैं? ठीक हैं सर आप? तो सर आपको कॉल की जा रही है, आपको 8 लाख रुपए इनाम और 2 तोले सोना आपको दिया जा रहा है सर, आपको मुबारक हो। जी तो पाकिस्तान की जानब से सर आपको ऐसा करना पड़ेगा, इस नंबर पे आपको ना भी सर आपको जो इनाम हासिल करने के लिए आपको टैक्स जमा करवाना पड़ेगा। जो जी तो पाकिस्तान की तरफ से जो 8 लाख 2 तोले सोना दिया जा रहा है, आपको टैक्स जो आ रहा है ना, वो कह रहे थे ना सर कितना टैक्स आ रहा है, हम कहते थे सर कि आपको 14,000 या 15,000 रुपये का सर आपको टैक्स आ रहा है, वो आपने जमा करवाना है। तो वो सर पूछते थे भी कैसे आपने जमा करवाना, हमने करवाना जमा। हम कहते सर आपको अकाउंट नंबर दिया जाएगा, आपने दुकान पे जाके किसी भी जायज़ कैश वाली दुकान पे जाके अकाउंट में सर आपने जमा करवाने हैं। सर उनको अकाउंट नंबर दिया जाता था जिसमें फिर वो जमा करवाते थे। फिर जब 8 लाख रुपए जो इनाम निकालते थे सर, जो उसका टैक्स होता था वो ले लेते, 2 तोले का जो टैक्स रह जाता था सर वो बाद में फिर लेते थे सर उससे। कितने को लोगों को चूना लगाते थे एक दिन में? सर जी तकरीबन 80 60 70 80 यानी कि मैसेज करते थे जिसमें सर एक या 2 आदमी आ जाते थे। एक आदमी आ जाता को जिसके पास पैसे होते तो कम होते थे, किसी के पास मुकम्मल फ़ीस के लिए होते सर वो दे देते थे। किसी को कंसेशन भी करते थे कि नहीं? हाँ जी। किसी को टैक्स में छूट भी देते थे कि नहीं? हाँ जी छूट मिलती थी सर उसको। कितनी कितनी? सर जितने उसके पास होते सर इतने ले लेते थे। वो कह रहा था हमारे पास इतने हैं तो हम इतने ले लेते थे सर। 3-4 दिन में एक आदमी या 2 आता था, उसके पास भी पैसा नहीं होता था, थोड़े बहुत दे जाता था। तो उसके बाद कहते हमारे पास पैसा ही नहीं है, नलबो का कहते हमें सब मालूम है, सारा पता है हमें भी आप फ्रॉड कर रहे हैं। कुछ जायज़ कैश कंपनी से बहुत फ्रॉड हो चुके हैं ना, इसलिए कोई मुतमैन नहीं आदमी होता था। मैं सर मजबूरी के तहत ये बैठा था, मेरा तो कोई काम नहीं था ऐसा। इससे पहले क्या काम करते थे? पहले मजदूरी करता था सर मैं। क्या? मैं मजदूरी करता, फेरी लगाता था मैं। तो ये बच्चे जो सारे ये हैं कौन ज़रा? सर ये भी रिश्तेदार हैं हमारे। आप तो माशाल्लाह समझदार आदमी, आपने इन बच्चों को समझाया क्यों नहीं? समझाते थे लेकिन नहीं बच्चे मानते थे। फिर आप खुद भी लग गए? सर मैं तो वैसे देखते ऐसे इनके साथ देखते, मैं कहा चल मेरी कॉल भी अटेंड कर लो, कोई 200-400 मुझे मिल जाएगा। तो पहले आपने नहीं शुरू नहीं किया? सर मैंने नहीं शुरू किया, मैं ऐसे काम करता ही नहीं था। मैं तो ये कहता हूँ कि जौन सा भी सुन रहा है को उसको कोई इस काम से बचो, क्यों आगे से गालियाँ दो जो भी कोई कॉल करता हो। मैं तो सर ये हर किसी को ये मैसेज देता हूँ। कितने को लोगों को चूना लगाया, कितने को पैसे कमाए होंगे अभी तक? पैसा नहीं मैंने तो कमाया, मैं तो सिर्फ ये गालियाँ खाई हैं, जो भी मुझे कोई पैसा नहीं दिया किसी ने। अच्छा, बच्चों ने आपको दिया ही जायज़ कैश वाला बनाया है, मतलब जिसकी चलती कम है? हाँ जिसकी चलती कम, अभी इसका कोई लग गया ठीक है, नहीं तो क्या करेंगे, आप ही बैठा रहेगा ये ऐसे ही। बेटा कौन सी क्लास में पढ़ते हो तुम? 9 क्लास में पढ़ता हूँ। नाम क्या तुम्हारा? मोहम्मद फैसल। तुम पढ़े लिखे बच्चे हो, तुम इस केस में कैसे आ गए? सर स्कूल से आके हम भी बैठ जाते थे। ये आइडिया आया किधर से? ये सब करते थे, हमने कहा हम भी बेले हम भी काम कर लें। कितनी देर पहले ये करने की सोची? हमें 1.5 साल हो गए। कितने पैसे कमा लेते थे एक दिन में? एक दिन में 1-2 बंदा आ जाता था, फिर उसका 4% हमें मिल जाता था। ये चौथा हिस्सा देता कौन था?
जो आगे हमें सिमें देता था। तो कभी डर नहीं लगा कि पुलिस पकड़ लेगी, जेल में चले जाओगे, क्या होगा तुम्हारे साथ? कभी सोचा नहीं? जी सर आता था, हमने कहा सब कर रहे हैं हम भी कर लेते हैं। अच्छा तुम बताओ, तुम क्या बनते थे? जी सर हेलो अस्सलाम वालेकुम सर, मोहम्मद कासिम बात कर रहा हूँ, बोल प्रोग्राम से बात कर रहा हूँ सर। आपको 10 लाख 2 मोटर बाइक इनाम निकली, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। इनाम लेना चाहेंगे या छोड़ना चाहेंगे? वो कहते सर लेना चाहेंगे। जिस अभी आपको किसी करीबी शॉप पे जाना पड़ेगा, 15,000 या 20,000 अभी आपको अकाउंट नंबर हम देंगे जायज़ कैश का, उसमें आपने जमा कराना। शॉप वाले को ये नहीं बताना भी मेरा इनाम निकला, जमा करा कर आपने बाहर आके हमें हेलो की बात करनी। फिर हम उसको कह देते सर घर चले जाएं, वो घर जाता, फिर हम कहते आपको एक और टैक्स सारा वो भी अभी आपको जमा कराना पड़ेगा। वो कहते थे सर हमारे पास है ही नहीं। फिर वो कहते, हम कहते जितने इतने जमा करा दें, जितने होते थे सर वो जमा करा देते थे। जब जमा हो गए, अगले के पास पैसे ख़त्म हो गए, उसके बाद क्या करते थे? जी सर फिर हम आगे फिर कॉल ट्रांसफ़र कर देते थे। वो वाली जो सिम थी वो बंद कब की? वो आप ही बंद हो जाती थी सर। एक दफ़ा धोखा दिया, फ्रॉड किया और सिम बंद? जी आप कंपनी वाले पीछे से पीटीए बंद कर देते। अच्छा शिकायत होती थी और सिम बंद हो जाती थी। एक और बच्चा जी, ये भी 9वीं जमात का तालिब इल्म है। बेटा तुम इस काम में क्यों आए, कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 9th क्लास में सर। तो ये इस काम में कैसे आ? सर स्कूल से आते थे, सबको देखकर हमने भी शुरू कर दिया, भाई बेले रहते हैं और कोई खर्चा पानी बन जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा कितने पैसे कमाए एक दिन में? अगर 1-2 बंदे भी एक झांसे में आ गए हैं तो एक बंदा आ जाए, किसके पास 5 हो 10 हो या 15 हो, वो आधे आधे दे जाता है। अगर ना हो तो फिर कॉल काटे देते हैं। तुम्हें कभी डर नहीं लगा कि अगर जेल हो गई या पुलिस ने पकड़ लिया तो तुम्हारे साथ क्या सलूक होगा? कभी खौफ नहीं आया? तुम तो बहुत छोटे हो। सर आता है खौफ, बस ये देख कर हमने भी शुरू कर दिया है। ये दूसरा भी तुम्हारा भाई है, वालिदैन ने कभी मना नहीं किया? उनको पता था इस बात? सर पता है मना करते थे, पर हम कहते थे चले कोई खर्चा पानी बन जाएगा। घर वालों को भी पैसे देते? अगर आ जाते थे तो दे देते थे हम। ये वो शख्स हैं जिनसे बाप को मिलवाने वालों, ये बनते हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नुमाइंदे। शक्ल से भी ये थोड़े थोड़े ऐसे लगते हैं और इनकी बातें भी बड़ी ज़बरदस्त हैं। इनका तरीका वारदात क्या है, आएँ ज़रा वो भी देखते हैं। तुम्हारा नाम क्या है? सर मैं अली रज़ा के नाम से कॉल करता असली नाम बताओ। हूँ। सर मेरा नाम हनीफ। हनीफ मुझे ये बताओ कि तुम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के प्रोग्राम के नुमाइंदे बन गए हो, किसी को कॉल करनी है, कैसे कॉल करोगे? सर उनको कॉल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, अली रज़ा बात कर रहा हूँ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की तरफ से। आपके नंबर पे 10 लाख का इनाम और एक होंडा बाइक दी जाएगी। सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आप इसी नंबर पे फौरी बैक कॉल करें, आपको इनाम के बारे में बताया जाएगा किस तरीके से आपको मिलेगा। सर जब वो बैक कॉल करते थे उनको बोलते थे शनाख्ती कार्ड नंबर और घर का एड्रेस बताएं, आपको एड्रेस पे दिया जाएगा। तो फिर उसको बोलते थे कि आपको पहले थोड़े से चार्जर आ रहे हैं, फ़ीस आ रही है, वो आपको जमा करनी पड़ेगी। 15,000 या 18,000 आपको जमा करना पड़ेगा। सर वो जब जमा कर देते थे, कोई जाता था दुकान पर जमा कर देता था, कोई कहता था गालियाँ निकालने लग जाता था भी ये फ्रॉड कर रहे हैं हमारे साथ। जो लोग गालियाँ निकालते थे वो ज़्यादा आदमी होते हैं, औरतें होती हैं, लड़के होते हैं, लड़कियाँ होते हैं। नंबर किधर से आते हैं? सर नंबर ये है कि जैसे एक सीरियल लगा लें, कोई भी कोड लगा लें, वो लग जाता है 1100 का। अच्छा कोई नंबर बताओ, मसलन आज दिन की पहली कॉल करनी है, क्या नंबर मिलाओगे? सर कोई भी नंबर लगा लें, जैसे 0301 0302 लगा के आगे 11 डिजिट पूरे कर लेते हैं। मतलब 11 इंचों के कुछ भी नंबर लगा के फ़ोन करते हो, एक नंबर मिल जाता है, उसके बाद फिर धड़ाधड़ कितनी कॉल्स होती हैं? सर वही एक नंबर फिर आगे चलते जाते हैं, एक नंबर काट देते हैं, दूसरा लगा लेते हैं। घर वालों को पता है कि तुम ये वाला काम करते हो? सर बिल्कुल पता है। सर उनको वो मना भी करते थे, हम कहते थे कि सर हमारे पास लोग इतना पॉकेट मनी रखते हैं, हमारे पास भी हो सर। तो पॉकेट बनी बच्चे, तुम हलाल कमाओ ना, मेहनत करके कमाओ, कोई काम करो। तुम जो गरीब लोग हैं, जो बेचारे पहले ही हालात के मारे हैं, तुम उनकी जेबों के ऊपर नज़र रख के बैठे हुए हो। सर अब ये होता था कि सर कोई दे जाता था ठीक है, नहीं तो कोई नहीं। सर हफ्ता ऐसे भी निकल जाता था। सर हम ये कहते चलो कोई भी लग जाएगा, कोई लग जाएगा, ऐसे फिर बैठे रहते थे। सर नाज़रीन अजीबोगरीब दास्तान है, आपने इनकी सारी गुफ्तगू सुन ली है। मतलब ये बिल्कुल ओल्ड लोग हैं, बिल्कुल अनपढ़ हैं, और जो चाचा जी हैं ये ड्राइवरी करते थे, ये वाले भाई किराना स्टोर चलाते थे, ये वाले जो भाई हैं ये भी कुछ छोटी मोटी मजदूरी करते थे, और 2 बच्चे भी इन्हीं के जैसे हो गए हैं और जुर्म की जो इस दुनिया है उसके अंदर घुस गए हैं। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना नवाकोट कमर साजिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और इस डकैत गैंग के मुतालिक कुछ चीज़ें जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे? वालेकुम अस्सलाम, मैं खैरियत से हूँ, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बेसिकली वो डकैत गैंग है, मूसा और डकैत गैंग, ये शेखपुरा से इनका ताल्लुक़ था, और इनके बारे में इंफॉर्मेशन थी कि ये चोरी डकैती के साथ साथ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नौसरबाजी करके लोगों को ये उनके साथ नौसरबाजी करते थे। ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अननोन जो अनरजिस्टर्ड सिम है, गैर कानूनी सिम जो फेक सिम्स हैं, उनको यूज़ करते थे।
اس کے علاوہ یہ موبائل ڈیوائسز سے ان کی انفارمیشن لے کے اور ان کو کال کرتے تھے کہ جی میں جیز کیش کا نمائندہ بات کر رہا ہوں, میں فلاں بینک کا نمائندہ بات کر رہا ہوں, میں بول ٹی وی کا نمائندہ بات کر رہی ہوں, یا جیتو پاکستان کا کوئی ریپرزنٹیٹیو بن کے کال کرتے تھے. جب وہ آگے سے کال کرتے تھے تو یہ بتاتے تھے کہ جی آپ فلاں بات کر رہے ہیں, فلاں بات کر رہے ہیں, کیونکہ ان کے پاس ان کے موبائلوں میں اس طرح کے ایپس ہیں جن سے یہ عام عوام کے جو ہے نا وہ ان کی انفارمیشن, ان کے نام, ولدیت, ایڈریس وغیرہ جو ہے نا وہ نکال لیتے تھے. پھر جب کوئی ایسا بندہ کال کرے اور ان کو از خود بتائے کہ آپ فلاں بات کر رہے ہیں, تو عام جو ہمارے عوام ہیں وہ جلدی ان کے جھانسے میں آ جاتے ہیں. کوئی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے, کوئی جیز کیش کا نمائندہ بن کے, تو یہ ان کے اکاؤنٹ ہیک کرتے تھے اور ان سے جو ہے نا وہ پیسے نکلواتے تھے. تو جو ان کے جھانسے میں آ جاتا تھا, ظاہری بات ہے وہ پھر اپنے پیسے بھی گنوا بیٹھتا تھا, اپنی ساری جو کمائی ہے وہ بھی ان پہ راتوں رات امیر ہونے کے چکروں میں ان پہ لٹا دیتا تھا. سر طریقہ واردات بیسیکلی میں جاننا چاہتا ہوں, ہمیں بھی ایسے میسیجز آتے ہیں, آپ کو بھی کالز آئی ہوں گی, آپ نے بھی اسی چیز کا ذکر کیا کہ میں بے نظیر انکم سپورٹ کی طرف سے ایک میسیج آتا ہے آپ کو. ایک ایسا نمبر ہوتا ہے جو گولڈن نمبر ہے, جو دکھنے میں بڑا خوبصورت اور وی آئی پی نمبر ساتھ محسوس ہوتا ہے. اس نمبر سے میسیج آتا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ کی جانب سے آپ کے لیے 30,000 روپے مختص کر دیے گئے. کوئی خاص اکاؤنٹ دیا جاتا ہے کہ اس میں اتنے پیسے ڈالے جائیں تو آپ کو یہ ٹرانسفر کر دیے جائیں گے, یا فلاں نمبر کے اوپر کال کی جائے, یا کوئی کوڈ بھیجا جاتا تھا؟ یہ کوئی ایک گینگ نہیں ہے یا ایک ٹیم نہیں ہے, اس میں مختلف گینگز ہیں, مختلف ان کے فنکشنز ہیں. ایک جو ان میں جو ٹیم تھی وہ ان کا کام فیک سمز پرووائڈ کرنا ہے. ایک جو ہے وہ اکاؤنٹ کے حوالے سے بینکوں کی انفارمیشن لے کے اور بینک کے اکاؤنٹ جو ہے نا وہ ہیک کرتے تھے اور اس میں سے تمام جو پیسے وہ نکال لیتے تھے. تو اس طرح یہ آرگنائزڈ کافی, اس کے کافی ارکان ہیں. کچھ پکڑے گئے ہیں, کچھ کے بارے میں انشاءاللہ ورک ہو رہا ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پہلی دفعہ پکڑے گئے ہیں. اس سے پہلے جو ہے ان کو یہ قانون کی گرفت میں نہیں آئے. تو یہ الحمدللہ اللہ پاک کا احسان ہے, اور یہ ہماری الحمدللہ ہمارے سینئر افسران کی ڈائریکشنز ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے بس. سر اگر یہ بے نظیر انکم سپورٹ والے لڑکے اور جیز کیش والے لڑکے اگر پہلی مرتبہ پکڑے گئے ہیں, سر کتنی دیر سے گھات لگائے بیٹھے تھے, کتنا ٹائم لگا ان کو پکڑنے میں؟ یہ ہمارے پاس انفارمیشن تھی تو الحمدللہ اس پہ ہم نے بھرپور ورک کیا. تو یہ 2 سے 2.5 سال سے یہ اس کام میں ملوث ہیں. دوران انٹروگیشن ان لوگوں نے بتایا. یہ ٹوٹل 6 ارکان ہمارے پاس ریمانڈ پہ ہیں, اور اس میں چوری, ڈکیتی, سرقہ, ان کے کوئی 23 کے قریب مقدمات ٹریس ہوئے ہیں, اور نوسر بازی کے مقدمات بھی ٹریس ہوئے ہیں. تو یہ اب ریمانڈ پہ مزید انٹروگیشن جو ہے وہ جاری. آپ ان کی ایجوکیشن دیکھیں اور ان کی جو مینٹیلٹی ہے, جو ان کی جو ایول جینیس قسم کے لوگ ہیں یہ, تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ اتنے مطلب کمپیٹنٹ اور اتنی ذہانت کے ساتھ جو ہے نا یہ لوگوں سے رقم ہتھیاتے ہیں اور ان کو جو ہے نا پاگل بناتے ہیں. ابھی تک جو بھی تفتیش آپ نے کی ہے, ایسا کوئی نہیں واقعہ ہوا کہ کوئی بینک کا بندہ انوالو ہو, کوئی ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی کا بندہ انوالو ہو؟ نہیں, یہ خود ہی ان کے نمائندے بن کے کال کرتے تھے, جو مطلب بتاتے تھے کہ جی میں فلاں بینک سے بات کر رہا ہوں, جیز کیش سے بات کر رہا ہوں, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے سے میں بات کر رہا ہوں, یا جیتو پاکستان سے بات کر رہا ہوں, آپ کا 5 لاکھ کا, 25 لاکھ کا, 10 لاکھ کا انعام نکلا ہے, 2 تولے سونا نکلا ہے, موٹر سائیکلیں آپ کی نکلی ہیں. تو عام آدمی جو ہے نا وہ ایک دم سے جو ہے وہ ان کے جھانسے میں آ جاتا تھا کہ یار یہ تو میں جو ہے نا راتوں رات امیر بن گیا ہوں. اور بھائی بہت اچھا کام کیا آپ نے, ایک بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. رات گئے بھی فون آ جاتے ہیں اور میسیج آ جاتے ہیں اس قسم کے. سر میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تھوڑی گائیڈ لائنز دیں کہ ایسے اسکیمر سے, ایسے فراڈ سے اور ایسے نوسر بازوں سے بچنا کیسے ہے. جی بالکل, میں یہی سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو اس طرح کی فیک کال ہیں, اس طرح کے جو نمائندے بن کے آپ سے انفارمیشن لیتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی ادارے سے اپنا وہ تعلق ظاہر کریں, ان کے جھانسے میں ہرگز نہ آئیں جب تک آپ کو مکمل یقین نہ ہو کہ جی یہ واقعی ہی ان کے نمائندے ہیں. ویسے عموماً یہ بینک ہو گئے یا جیز کیش کے نمائندے یہ اس طرح کال نہیں کرتے آپ کو. جو ان کے ہیلپ لائن سینٹر ہوتے ہیں ان سے آپ خود آپ کو انفارمیشن وہ لوگ دیتے ہیں. تو یہ فراڈی, یہ نوسر باز, یہ جرائم پیشہ افراد جو ہے یہ ان سے محتاط رہیں اور ان کے بہکامے میں ہرگز نہ آئیں. اس سارے اسکیم کے اندر جو سمز استعمال ہوتی ہیں وہ کن لوگوں کے نام ہوتی ہیں؟ یہ اپنے نام کی سم استعمال کرتے ہیں؟ نہیں, یہ فیک سمز ہوتی ہیں. یہ جب کوئی انسان ان کے پاس جاتا ہے, یہ اسٹالرز جو باہر ہیں, تو یہ دھوکے سے جو ہے نا وہ ان کے پاس کوئی 4-5 انگوٹھے ایکسٹرا لگوا لیتے ہیں. تو ایک سم ان کو دے دیتے ہیں, یا بعض دفعہ ان کو کہتے ہیں کہ یہ کام نہیں کر رہا.
لیکن وہ ان کا اپنا مقصد پورا ہو جاتا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ جو فیک سمز ہیں وہ آلموسٹ ہر کرائم میں استعمال ہو رہی ہیں. دہشت گردی سے لے کے چوری ڈکیتی, اغوا برائے تاوان, مرڈر, جتنے بھی offense ہو رہے ہیں یا کرائم ہو رہے ہیں ان میں یہ فیک سمز کا بہت زیادہ عمل دخل ہے. تو اس میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس میں قوانین تو بنے ہوئے ہیں لیکن ان پہ سختی سے عمل درآمد کرنے کی اور کروانے کی ضرورت ہے. جیسے ہی کوئی آپ کو اس طرح کی فیک سم یا فیک کال یا فیک میسیجز آتے ہیں فیک سم سے, تو ان کو فوری طور پہ آپ جو ہے نا وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بتائیں اور ان کے خلاف جو ہے نا رپورٹ کریں, نہ کہ آپ فوری طور پہ ان کے جھانسے میں آ جائیں. اگر میرے نام کی سم ہو یا کسی بھی عام شہری کے نام کی سم ایسے اسکیم کے اندر استعمال ہوتی ہے, جب آپ ٹریس کرنے جاتے ہیں اور اس کے اندر کوئی عام شہری نکل آتا ہے جس کے نام کی یہ سم ہے, تو پھر کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ یہ بہت ضروری ہے ہماری عوام کے لیے بھی کہ اپنے جو شناختی کارڈ کی جو یوسیج ہے اس کو محفوظ بنائیں, اس کو مس یوز نہ ہونے دیں. مطلب کوئی بھی آپ کو نون ان نون بندہ آپ کی کاپی لیتا ہے تو اس کو آپ انشور کریں کہ یہ کس مقصد کے لیے وہ لے رہا ہے. یہ فیک سم فیک آئی ڈی کارڈ مطلب آئی ڈی کارڈ پہ ہی یہ فیک سمز نکلتی ہیں. تو اس میں میری گزارش یہی ہے کہ اپنے جو آپ کے نام پہ جو سم ہیں ان کی ویریفیکیشن کروائیں, بایو میٹرک تصدیق کروائیں. جو آپ کے استعمال کے علاوہ جو سمز ہیں ان کو آپ فوری طور پہ بند کروائیں تاکہ کوئی اس طرح کے جو کرمنلز ہیں وہ آپ کے نام پہ جو سم ایشو ہوئی ہے اس کو مس یوز نہ کریں. کیونکہ لامحالہ طور پہ جب ان کا وہ نکلتی ہے ریکارڈ ہم چیک کرتے ہیں تو پکڑا تو وہی جاتا ہے جس کے نام پہ وہ سم ایشو ہوئی ہے, اور گلٹی بھی وہ اس کو ہونا چاہیے, اس کو ذمہ دار بھی ہونا چاہیے کیونکہ اس کے شناختی کارڈ پہ وہ سم ایشو ہوئی ہے. تو وہ اس سے مبرہ نہیں ہو سکتا. اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز جو ہے. تو اس میں اس کو آپ جو ہے نا یقینی بنائیں کہ آپ کا آئی ڈی کارڈ پہ جو سم چل رہی ہیں وہ آپ کے نالج میں ہیں, جو نہیں ہیں ان کو فوری طور پہ بند کریں. جب سے نیشنل ایکشن پلان آیا یہ لا بنا دیا گیا کہ سم بایو میٹرک ہوگی تو اس کے بعد ہی اس کو ایشو کیا جائے گا. بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اپنا کام جاری رکھیں. ناظرین, آپ نے ان کی گفتگو سنی ہے اور اس سے پہلے ملزمان کی بات بھی آپ لوگ سن چکے ہیں کہ یہ کس طریقے کے ساتھ واردات کرتے ہیں. لہٰذا ہماری آپ سے یہی گزارش ہے کہ راتوں رات امیر ہونے کے جو خواب ہے وہ دیکھنا چھوڑ دیں. اس زمانے کے اندر اور اس صدی کے اندر اگر پاکستانی لوگ ایسے اسکیمرز کے ہاتھوں لٹتے رہیں گے تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے. اپنے میزبان برہان الدین کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.